बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस टाइम हम मौजूद हैं चौकी मस्ती का इलाका गुलाम मुर्तज़ा बलोच के घर। मुर्तज़ा बलोच के ऊपर एक डकैती की FIR दी है थाना सदर किरोड़पक्का पर। ये उन लोगों की तौहीन की गई है जो किरोड़पक्का के अंदर फलाई काम करते हैं। मैं थोड़ा सा आपको मुर्तज़ा बलोच के बारे में बताता चलूँ। आखिर में मुर्तज़ा बलोच आखिर में है कौन? आपको गुलाम हुसैन बलोच ओवरसीज पाकिस्तानी है, वो पाकिस्तानी है जो किरोड़पक्का रहते तो बाहर मुल्क है, लेकिन उनकी जो धड़कनें हैं वो किरोड़पक्का शहरियों के साथ धड़कती हैं। अगर किरोड़पक्का के अंदर हम कोई भी आफात की बात करें, जैसे कि सैलाब ज़दगान एक सबसे बड़ा यहाँ पे एक हम किरोड़पक्का के ऊपर आफत आई थी सैलाब की, उन्होंने पेश होते हुए सैलाब ज़दगान की जो मदद की वो सबके सामने थी। उसके बाद बाकायदा उन्होंने सैलाब ज़दगान की तो मदद की उसके साथ जो इंतजामिया थी, सिक्योरिटी इदारे थे, जो रेस्क्यू इदारे थे, उनके साथ भी उन्होंने बड़ी इमदाद की। जगह जगह जाके इनके जो कारकुनान थे, जो इनके लोग थे, अब हमारे साथ भी लोग गए हैं, हमने इनके साथ खुद वहां पे जाके रेस्क्यू किया लोगों को, जाके ये देग सामान खाने का सामान वहां पे पहुंचाते थे। और उसके ऊपर डकैती के FIR दे के एक ओवरसीज पाकिस्तानी, एक समाजी कारकुन और एक शहरी की तजलील की गई है। डकैती के FIR के अंदर ये लिखा गया है कि गुलाम मुर्तज़ा बलोच ने एक मोटरसाइकिल को अरेस्ट किया, गुलाम मुर्तज़ा बलोच ने मोबाइल छीना। तो यकीन करें, अगर मैं आपको इसकी तशरीह नहीं कर रहा, मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि गुलाम मुर्तज़ा बलोच उसके भाई जो है गुलाम हुसैन बलोच इस टाइम पूरे तहसील के अंदर डेली बेसिस पे, गालबन डेली बेसिस पे लाखों रुपए का राशन तकसीम करते होंगे, जो कि उन्होंने बेचारों ने नहीं बताया कि हम ये तशरीह करें या बताएं किसी को। लेकिन हकीकत ये है कि जब भी यहाँ पे कोई फिल्टर प्लांट किरोड़पक्का के अंदर लगे हुए हैं, वो भी इनके लगे हुए हैं। अगर हम यहाँ पे 1122 की बात करें, 1122 के अमीरपुर, सदात, धिनौट और चौकी बस्ती के अंदर 2 से 3 एम्बुलेंस जो उन्होंने दिए 1122 को, रेस्क्यू को डोनेट किए हैं, वो भी इनकी तरफ से। अगर हम DSP किरोड़पक्का, जो कि इस टाइम DSP किरोड़पक्का बना था, उसके अंदर भी इनकी डोनेशन है। अगर हम कोई भी इदारे ऐसे हैं जो किरोड़पक्का के अंदर बनते हैं, असिस्टेंट कमिश्नर किरोड़पक्का जो बन रहा है, उसके अंदर भी इनकी डोनेशन है। लेकिन उसके बावजूद भी उसके ऊपर एक झूठी और बेबुनियाद FIR दे दी गई। इसी वाले से हम इस टाइम यहाँ मौजूद हैं। हम यहाँ पे इलाके से लोगों से भी बात करेंगे कि जो गुलाम मुर्तज़ा बलोच है, क्या वो इतनी बड़ी वारदात कर सकता है, क्या उसके ऊपर इल्जामात झूठे हैं सच्चे, ये तो उन लोगों से भी आपको बताएंगे। लेकिन मैं ये भी बताता चलूं कि जिन लोगों की वजह से सियासी कैदी बनाया गया है, उन लोगों की तरफ से भी जो रिएक्शन दिखाया गया वो नहीं दिखाया गया। क्योंकि जाहिर बात है, आप MPA बन गए, आप MNA बन गए, तो आपको चाहिए था फौरी तौर पे कोई ऐसा एक्शन करते जो उस शरीफ इंसान को, बेचारे को थाने से निकालने के लिए कोई ना कोई इकदाम करते। एक बंदा आपकी वजह से, सिर्फ जलसा कराने की वजह से, आपका PTA का जलसा कराने की वजह से हवालात में बंद है, वो किसी किसी भी मोहब्बत नहीं करता। जब मेरी उनसे बात हुई तो उन्होंने कहा हम इमरान खान के को चाहने वाले, इमरान खान को प्यार करते हैं। लेकिन मुझे बड़ा अफसोस हुआ, आज तीसरा दिन हो चुका है, गुलाम मुर्तज़ा बलोच हवालात में बंद है, उसके लिए उस पर झूठी और बेबुनियाद FIR काटी गई है। उसके ऊपर अभी तक सियासी बंदे, जो यहाँ के सियासी बंदे होते हैं, उन्होंने अभी तक कुछ ऐसा इकदाम नहीं उठाया जो कि उसकी रिहाई के लिए मौसर हो। अब मैं ये भी बताता चलूं, चौकी मस्ती के अवाम बाकायदा एहतजाज भी करना चाहती थी, उनके खिलाफ खड़ा होना चाहती थी। इन लोगों ने खुद मना किया कि आप ना रुकें, आप एहतजाज ना करें, अल्लाह ताला उनके साथ है और वो कानूनी तरीके के साथ अपने आप को यहाँ से बाहर निकाल लेंगे। लेकिन जाती तौर पर जो मैं अपना वो तजिया मैं अपनी जाती तौर पर बयान कर दूं कि जो चौकी मस्ती के अंदर जो हुआ है, ये नहीं होना चाहिए था। यहाँ पे जो बलोच बरादरी के साथ किया गया था, उसका बदला आपको बलोच बरादरी ने वोट के साथ अदा कर दिया। आज जो यहाँ से कैंडिडेट हारा है इतने सालों बाद, वो सिर्फ जुल्म सितम करने की वजह से हारा है। अगर वो जुल्म सितम यहाँ पे ना होता तो शायद वो कैंडिडेट बड़ा मजबूत कैंडिडेट था, आप उनके मुकाबले के नहीं थे। दो उम्मीदवार, आजाद उम्मीदवार है, उसके मुकाबले के नहीं थे। उन्होंने सिर्फ हराया इस वजह से है, जो लोग वन साइडेड हो गए, वो वजह ये थी कि जो जुल्म किया गया था इन लोगों के ऊपर, उन्हें उस जुल्म के खिलाफ वोट दिया। मैं उनको भी रिक्वेस्ट करूंगा कि बड़ापन दिखाएं, सियासत में बड़ापन दिखाएं, बड़ा दिल दिखाएं कि आपके साथ जो सियासी आपने कैदी किए गए, सियासी बिना के ऊपर जो आपने FIR की गई थी, काइंडली खुदारा उन पे रहम करें, उनको छोड़ा जाए, उनके उनके जो भी मुकदमा उनको खारिज किया जाए। क्योंकि जो आपने उस पर मुकदमा डाला गया वो सरासर झूठा और बेबुनियाद मुकदमा है, जिसकी अगर आपने उसकी तस्दीक करनी है तो हजारों लोग यहाँ पे मौजूद है, आप उनसे आके तस्दीक भी कर सकते हैं, उनसे आप पूछ भी सकते हैं। लेकिन मैं फिर उन सियासतदानों से, जीते हुए उम्मीदवारों से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि खुदारा अपने जो कारकुनान है, आपकी वजह से दो कारकुनान फंसे हुए हैं, जिनकी वजह पे लोगों पे जुल्म सतम किया गया, अगर आप उनकी कम से कम उसका बदला नहीं ले सकते, उनकी हमायत तो कर सकते हैं। आप उनकी हमायत करें, आप उनके साथ खड़े हों, उनके शानो बिशाना खड़े हों, उनको पता चले कि जो सियासी कैदी किया गया है, उनके साथ ये जो लोग हैं वो सारे के सारे खड़े हैं, अवाम उनके साथ खड़ी है। बाकी कानूनी प्रोसेस है, वो जिस तरह बाहर आएंगे वो तो एक तरीके कार है, लेकिन आपको अपनी पूरी पावर के साथ उनके साथ खड़ा होना चाहिए। उनको पता चलना चाहिए कि जो सियासी कैदी यहाँ से किया गया था, उसकी जो
مثال ہے جو یہاں پہ سیاسی قیدی کیا گیا تھا اس کے ساتھ ہم موجود کھڑے ہیں, یہاں کی عوام کھڑی ہے تاکہ اس کو احساس ہو, تاکہ ظلم کے خلاف, تاکہ کوئی بھی چپ نہ رہے اور ظلم کے خلاف بولے. ہم آپ کو ان لوگوں سے بھی ملوائیں گے جو یہاں کے علاقے کے لوگ ہیں, کیا وہ مرتضیٰ بلوچ کے بارے میں کیا کہیں گے وہ بھی یہاں پہ آپ کو بتاتے ہیں. ابھی چلیں گے, ہم آپ کو وہ دکھاتے ہیں. آج بالکل اس ٹائم موجود ہیں چوکی مستی کے علاقہ. یہاں سے ہم لوگوں سے جانیں گے کہ غلام مرتضیٰ بلوچ آخر ہے کون اور ان کی جو یہاں پہ خدمات ہیں وہ کیسی ہے. اسی حوالے سے ہم دکانداروں سے بھی بات کریں گے, علاقہ مکینوں سے بات کریں گے, آپ کو لے چلتے دکانوں کے پاس انہیں جانیں گے کہ وہ اس بارے میں کیا کہیں گے. میں اس ٹائم ایک شاپ پہ, چوکی مستی کی ایک شاپ پہ موجود ہوں, ان سے جانیں گے اس بارے میں کیا کہیں گے. آپ مجھے السلام علیکم, مجھے اب یہ بتائیں غلام مرتضیٰ بلوچ کے بارے میں ہم نے پوچھنا تھا کہ غلام مرتضیٰ بلوچ کون ہے اور ان کی یہاں پہ جو خدمات ہے کیسی ہیں. غلام حسین بلوچ غریبوں کا ہمدرد ہے. اس نے ادھر عوام کو بہت ہی رسپانس دیا ہے, عزت دی ہے بلوچ قوم کو خاص طور, اور جو بھی غریب ادھر آتا ہے اس کی ہیلپ کرتا ہے. نہیں, جو ابھی ڈکیتی کی FIR درج کی گئی, کیا وہ ڈکیتی کر سکتے ہیں؟ نہیں, بالکل شریف آدمی ہے, وہ ایسا کام کر بھی نہیں سکتے. نہیں, آپ کیسے کہتے ہیں کیسے نہیں کر سکتے؟ کیونکہ ہم بھی ادھر کے رہنے والے ہیں, وہ بھی ادھر کے رہنے والے ہیں. اس نے آج تک ایسا کوئی بھی کام نہیں کیا غلام حسین اور اس کے بھائیوں نے. چلے میرے ساتھ اور بھی لوگ موجود ہیں, ان سے بھی جانیں گے کہ وہ اس بارے میں کہیں گے. مجھے آپ بتائیں بھائی کہ غلام حسین مرتضیٰ بلوچ یہ ہیں کون اور کیا کام ان کے یہاں؟ جی بھائی جان, یہ ہمارے بلوچ برادری کے ہمارے بھائی ہیں غلام حسین اور عباس بھائی. وہ بہت غریبوں کی سپورٹ بھی کرتا ہے اور اس نے بہت اچھے کام چوکی مستی میں کیے اور اہل علاقے میں کیے, ایمبولینس بھی دیے اور ہر غریب کی سپورٹ بھی کرتا ہے. بہت اچھے انسان ہے وہ, بہت ایک عظیم ہے ہمارے لیے, بہت وسیب کی قدر بھی کرتا ہے اور عزت بھی. اور اس نے جگہ پر ایمبولینس دیے ہوئے ہیں, ہر رکشے بھی دیے ہیں غریبوں کو. ابھی FIR درج کی گئی ہے اس کے اوپر, اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ یہ بہت غلط ہے, اس پہ لگائے ہوئے سب الزام جھوٹے ہیں. جو لوگوں کو دیکھ کے وہ خود دیتے ہیں وہ ایسی حرکت کر سکتے ہیں. یہ کوئی لوگ ایسے ہوتے ہیں جو مخالفت کرتے ہیں, وہ ایسے آدمی نہیں ہے, نہ وہ ایسی گھٹیا کام کر سکتا ہے. بھائی غلام حسین کو اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ دیا ہے, اس سے یہ حرکت نہ, وہ یہ کون کہتا ہے کر سکتا ہے یہ حرکت. یہ جس نے بھی آئے مخالفت تو ہوتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے اس کو بہت دی ہے. یہ مخالفت لوگوں نے ایسے پھیلائی ہوئی ہے. میرے ساتھ اور بھی یہاں پہ دکاندار کے ساتھ رش لگا ہوا ہے, اور بھی لوگ موجود ہیں, ان سے بھی جانیں گے, بلکہ میرے خیال میں معذور شخص ہیں یہاں پہ, ان سے بھی جانیں گے یہ اس بارے میں. مجھے آپ یہ بتائیں کہ غلام حسین بلوچ اور مرتضیٰ بلوچ کے بارے میں آپ کیا کہیں گے, وہ کتنا جانتے ہیں, وہ اس علاقے کے رہنے والے ہیں, اب ان پہ FIR ڈکیتی کی FIR دیکھو نے حوالہ پہ بند کیا ہوا ہے, اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم. سردار غلام حسین خان بلوچ اور سردار مرتضیٰ خان بلوچ یہ پاکستان کے ایک عظیم لیڈر بھی ہیں, اور انہوں نے بہت ادھر غریبوں کو, جنہوں نے کروڑوں روپے کا آٹا چلایا ہے, جنہوں نے ایمبولینس چلائی ہے اور گردے واش کرنے والی مشین لا کے غریبوں کی مدد کرتے ہیں, وہ یہ حرکت غلط کر سکتے ہیں؟ انہوں نے تو ہر غریب کے گھر پہ آٹا پہنچایا ہے. کبھی انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ ہم غریبوں کو بلا کے دیں. انہوں نے بلکہ گاڑیوں پہ لے کے کسی کا پتہ نہ چلے انہوں نے گھر گھر پہ پہنچایا ہے راشن آٹا. وہ شخص ہیں, وہ تو مرد مجاہد ہیں. یہ جو FIR کی گئی وہ کس بنا پہ FIR درج کی گئی ہے, یہ کیا مسئلہ ہے FIR؟ یہ تو مخالف پارٹی کرتی ہے. انہوں نے بولا ہے کہ یہ جلسہ نہ ہو, لیکن جلسہ بھی ہو گیا ہے, لیکن انشاءاللہ اور بھی جلسہ ہوگا. لیکن وہ اس کے ساتھ ہم بھی ساتھ تھے, بیٹھے تھے, لیکن ہمارے کو بھی پولیس نے بلایا لیکن ہم ادھر چھپ گئے. لیکن انشاءاللہ یہ ہمارا مدثر بھائی کھڑا ہے, اس کو بھی پولیس لے گئی ہے. کیا ہم دہشت گرد ہیں؟ صرف عمران خان کا نام لیتے ہیں اس وجہ سے. جو یہ کھڑے ہیں ان کو پولیس پکڑ کے لے گئی تھی, اس کو بھی پولیس لے کے ہی دی. اس کو پولیس, یہ کیا ڈکیٹ ہے, یہ پانی بھرنے گیا تھا, اس کو پولیس لے گئی اور ہم اس کے ساتھ بیٹھے تھے, اس وجہ سے پوچھتے ہیں. آپ بتائیں, آپ ساتھ گئے تھے, کیا تھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو پہلے تو میں بتاؤں گا غلام حسین کے بارے میں, اگر اس کے بارے میں بات نہ کروں تو یہ میرے مناسب نہیں ہوگا, کیونکہ جتنی بھی تعریف کی جائے بہت کم ہے. کہ اتنے میرے پاس الفاظ بھی نہیں کہ ان کی جتنی خدمات ہیں میں ان کی تعریف کر سکوں. مگر میں اتنا بھائی مرتضیٰ کے بارے میں کہوں گا, اس دن میں پانی فلٹر سے لینے گیا تھا اور وہ خیرات کر رہے تھے, جانور ذبح کر رہے تھے. تو میں ویسے بھی ہمارے محسن ہے, احسان کرتے ہیں, تو میں ان کے پاس 2 منٹ بیٹھ گیا. تو وہاں بیٹھے تھے تو اچانک پولیس آئی, مرزا بھاگ کر آگے چلا گیا, تو مجھے وہ ساتھ لے گئی. 1-2 بندے اور تھے, اسے بھی ساتھ لے گئی. حالانکہ یہ جو لوگ ہیں ان کو کسی چیز کی کمی نہیں ہے, یہ غریبوں کا ساتھ دیتے ہیں.
انہوں نے نوجوانوں کے لیے روزگار دیا ہے, رکشے چلائے ہیں, مریضوں کے لیے ایمبولینس